अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ये जो खबर मैं आपको बताने वाला हूँ ये पूरी दुनिया के अखबारात में शाये हुई है। जो अरब अखबारात है गल्फ, इसमें शाये हुई है। जो अरबी ज़बान में है ये खबर इसराइल के अखबारात में भी शाये हुई है। इसको यूनाइटेड स्टेट यानी इसको अमेरिका में भी शाया किया गया है। यूरोपीय यूनियन के जितने मुमालिक हैं उनके अखबारात ने इस खबर को शाया किया है और सबसे ज्यादा इस खबर को तुर्की में शाया किया गया है। मैं शुरू करता हूँ अल अरेबिया से, क्योंकि सबसे पहले मैंने इस खबर को वहाँ से पढ़ा था। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि वक्त आ गया है कि तुर्की को एक नया आइन दिया जाए। वो तुर्की का आइन तब्दील करना चाहते हैं। रजब तैयब एर्दोगान वो ये क्यों करना चाह रहे हैं, हम इस पर बात करते हैं। लेकिन अखबारात में इसको किस तरीके से लिखा गया है। पाकिस्तान में डॉन ने इसको जगह दी, न्यूज में शाया किया है। यूरो न्यूज ने इस खबर को शाया किया है, जो यूरोपीय यूनियन का बहुत बड़ा अखबार है। वो कह रहे हैं तुर्किश प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगान वांट्स टू ड्राफ्ट अ न्यू सिविलियन कॉन्स्टिट्यूशन, कि वो एक नया कानून बनाना चाहते हैं। रजब तैयब एर्दोगान जो तुर्की के सदर है, और इसके बाद जो है वो यूनाइटेड स्टेट न्यूज है, वो ये कह रहे हैं तुर्किश एर्दोगान सेज में बिगन वर्किंग ऑन न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, हम एक नए आइन पर काम शुरू कर सकते हैं। राइटर ने भी इस खबर को ऐसे शाया किया और भी मुख्तलिफ बहुत सारे अखबारात में इस खबर को शाया किया गया है। मैं सारे अखबारात आपको नहीं बता सकता, लेकिन अब आपको बताते हैं कि रजब तैयब एर्दोगान आइन को क्यों तब्दील करना चाहते हैं। पाकिस्तान का आइन 1973 में बना था और इसमें बहुत सारी तरमीम होती रही वक्त के साथ साथ। जो कि तुर्की का आइन है वो 1982 में बना है। इसमें पहले जो बना था वो 1961 का आइन था। तो इस तरह जो आइन है वो माजी करीब में आपको मिलते हैं। एक 1961 वाला आइन और 1962 वाला आइन, ये आइन कैसे है और तैयब एर्दोगान क्या करना चाहते हैं। लेकिन इससे पहले आप थोड़ा समझे कि तैयब एर्दोगान कौन है। ये 2002 से लेकर अब तक के लगातार हुक्मरान है। ये अरसा दराज से तुर्की पे हुकूमत करते चले आ रहे हैं। जमहूरी हुकूमतों के अंदर इतना लंबा इक़्तिदार किसी को नहीं मिला, लेकिन तैयब एर्दोगान 2002 से लेकर अब तक वजीर आजम भी रहे, सदर भी रहे इसी मुल्क तुर्की के। और फिर इन्होंने 2017 में एक रेफरेंडम करवाया, और जो रेफरेंडम इन्होंने करवाया पब्लिक का, उसे रेफरेंडम कहते हैं। रेफरेंडम का क्या मतलब होता है। रेफरेंडम का मतलब होता है कि लोगों से पूछा जाए कि क्या आप ये चीज चाहते हैं या नहीं चाहते। तुर्की का आइन ये था, जब कोई ऐसा मामला पैदा हो जाए तो लोगों की राय भी ली जा सकती है। तुर्की में 3 बड़े रेफरेंडम हुए और आइन में बाकायदा तब्दीली की गई। रेफरेंडम के बाद तैयब एर्दोगान ने 2017 में एक रेफरेंडम करवाया जो वजारत उज़्मा वाला सिस्टम था, जो पार्लिमानी सिस्टम था हुकूमत का, जैसा कि पाकिस्तान के अंदर है। इसको तब्दील कर दिया, एक नया सिस्टम लेकर है जिसको एग्जीक्यूटिव स्टाइल प्रेसिडेंशियल सिस्टम कहते हैं। ये तैयब एर्दोगान 2017 में लेकर आए। 2018 से 2023 तक के लिए तुर्की के सदर बन गए। अपोजिशन पार्टियों ने इसकी मुखालफत की। उन्होंने कहा था कि ये वन मैन रजीम बन जाएगा, यानी एक आदमी का इक़्तिदार होगा और कुछ नहीं होगा। अपोजिशन पार्टियों ने मुखालफत की। तैयब एर्दोगान पब्लिक के पास गए और उनको जाके कहा कि आप रेफरेंडम में वोट डालें। लोगों ने वोट डाला कि आप आइन तब्दील कर दें, और फिर आइन के अंदर तब्दीली हुई। वहाँ पे सदारती निजाम आया। तैयब एर्दोगान इसका फायदा उठाते हुए पहले इस निजाम के सदर बन गए। अब वो इस निजाम में 2 मरतबा इलेक्शन लड़ सकते हैं, एक 2023 तक इस निजाम में। अगर 2023 का इलेक्शन दोबारा लड़ते हैं तो 2028 तक। 2028 के बाद तैयब एर्दोगान के इक़्तिदार का सूरज गरूब हो जाएगा हमेशा के। वो दोबारा सदर का इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे। उनकी उम्र इस वक्त 67 साल है और 2022 गुजर चुका है, तो 2023 में उनको अगले इंतखाबात का सामना करना पड़ेगा। 83 मिलियन लोगों का ये मुल्क है तुर्की। और जो अरब के अखबारात और यूरोपीय यूनियन के अखबारात लिख रहे हैं वो तैयब एर्दोगान के खिलाफ हैं, या मगरबी अखबारात वो कैसे लिख रहे हैं, जरा पहले उनका सुन। उनको ये लगता है कि तैयब एर्दोगान इस आइन को इसलिए तब्दील करना चाहते हैं कि वो अवाम की मकबूलियत खो चुके हैं। अब ये बहस छेड़ नहीं दाएं और बाएं लोगों के दरमियान, यानी वो लोग जो इस्लाम से करीब है, जो मजहब के करीब है, और जो फंडामेंटल लोग, जो बुनियाद परस्त लोग हैं, उनके दरमियान, और जो आजाद ख्याल किस्म की, लिबरल किस्म की, सेकुलर किस्म के लोग हैं, उनके दरमियान एक नई जंग छेड़ रही है। वो इस जंग में अपोजिशन को तकसीम कर देंगे और खुद अपनी ताकत हासिल करेंगे, उनको ये लगता है। और वो एक नया कानून, नया आइन मुरतब करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा क्या, वो सुनना बड़ा जरूरी है। इन्होंने टेलीविजन पर कहा अपनी कैबिनेट की मीटिंग के बाद कि आइन बनाने वाले लोग ठीक नहीं थे। जिन्होंने ये आइन बनाए थे वो हुकूमतों को हटाने और गिराने वाले लोग थे। यानी इन्होंने तुर्की की एस्टेब्लिशमेंट पर इल्जामात लगाए। जो तुर्की की एस्टेब्लिशमेंट है, 2016 में उनके खिलाफ एक मार्शल लॉ भी लगाया गया था। मार्शल लॉ को लोगों ने नाकाम बना दिया था। तैयब एर्दोगान के कहने पर टैंकों के आगे लेट गए थे, फौजियों को पकड़ लिया था। फिर इन्होंने चुन चुन कर तैयब एर्दोगान ने उन सबको जेलों में डाल, उनको सजाएं दी, अपोजिशन को गिरफ्तार करवाया और तमाम साजिशियों को बहुत सजाएं। इस वजह से उनकी मकबूलियत में कुछ कमी भी हुई, क्योंकि बहुत सख्त रद्द-ए-अमल इन्होंने दिया। तैयब एर्दोगान कहते हैं अब वक्त आ गया है कि तुर्की इस बहस को शुरू करे, एक नए आइन के लिए इत्तफाक राय पैदा करे। अगर हम ये इत्तफाक राय पैदा कर लें तो जरूर इक़दाम
اقدامات اٹھائیں گے مستقبل کے نئے آئین کے لیے، اور یہ ہے طیب اردگان، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسا آئین بنائیں گے جو لوگوں کی امنگوں کی ترجمانی کر رہا ہوگا۔ طیب اردگان ایک اسلامی سوچ کے مالک، اسلامک پوائنٹ آف ویو کو لے کر وہ چلتے ہیں، مسلمانوں پہ دنیا میں جہاں پہ بھی ظلم ہوتا ہے ان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں۔ طیب اردگان کو آج تک مکمل شکست نہیں ہوئی، وہ انتخابات ہمیشہ جیتتے چلے آ رہے ہیں۔ انہوں نے فوجی بغاوت کو بھی کچلا ہے، ایک طاقتور آدمی۔ آپ ذرا اس کو تھوڑا سمجھیں کہ ترکی کا جو موجودہ آئین ہے وہ کیا ہے، طیب اردگان اس کو بدلیں گے تو کیا بدلیں گے اور کس طرح کا آئین بنائیں گے۔ تو اس کے لیے سمجھنا پڑے گا کہ پرانے والا آئین کیا ہے، کہ 1961 اور 1982 والا آئین کیا ہے۔ اس میں کچھ بنیادی خصوصیات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ نمبر 1، سیکولر۔ ترکی ایک سیکولر ریاست ہے۔ سیکولر ریاست کا مطلب یہ ہے غیر مذہبی ریاست، جس میں مذہب یا دین اس میں نہیں ہوتی، یہ لادین قسم کی ریاست ہوتی۔ اس کانسیپٹ کو ان لوگوں نے دیا جو دہریہ قسم کے لوگ ہیں، انہوں نے مذہب میں سے سیاست کا کردار ختم کر دی۔ اسی طرح علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی، کہ دین کو آپ سیاست سے الگ نہیں کر سکتے یا ریاست کو آپ دین سے الگ نہیں کر سکتے تو چنگیزی رہ جاتی ہے، ورنہ تو یہ دہریہ قسم کی لوگوں کا بنایا گیا سیکولر سسٹم ہے۔ بھارت اپنے آپ کو سیکولر ملک کہتا ہے لیکن ہے نہیں، وہ ایک ہندو ملک اور ہندو دتوا کے نظریے پر چلتا ہے، سیکولر نہیں۔ اسی طرح دنیا کے بیشتر ممالک سیکولر ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ہے نہیں۔ ترکی بھی اپنے آپ کو سیکولر کہتا ہے لیکن ہے نہیں۔ وہاں پہ جو اس وقت حکومت ہے وہ اسلام کو بہت زیادہ پرموٹ کرتی ہے، وہ بچوں کو انعامات دیتی ہے جب وہ مساجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں، وہ انہیں اپریشیٹ کرتے ہیں، ان کے تمام اداروں کے اندر دفاتر کے اندر قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے اور وہ ایک لازمی جز سمجھتے ہیں۔ وہ دینی تعلیمات کو اپنی ترکی کی تعلیمات کا حصہ بنا رہے ہیں، وہ اسلام کے بہت قریب آ رہے ہیں، لہٰذا سیکولر والی بات نہیں ہے، صرف آئین کے اندر لکھا ہوا۔ دوسرا جو 3 خصوصیات آئین کی، دوسری ڈیموکریٹک، جس کا مطلب ہے جمہوری۔ یہ ایک ایسا نظام ہوتا ہے جہاں لوگوں کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنے حکومتی قانون سازوں کو منتخب کریں، کہ وہ لوگ حکومت میں آ کے انہوں نے قانون سازی کرنا، نئے نئے قانون بنانے اور ملک کو آگے بڑھانا ہے اور ملک کو چلانا ہے، ان کو منتخب کرنے کا اختیار ہوتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں جمہوریت۔ یعنی ووٹ کی طاقت یہاں پہ فیصلہ اس بنیاد پہ نہیں ہوتا کہ ایک سمجھدار آدمی ہے اس کے مقابلے میں 5 بے وقوف آدمی، تو جو 5 بے وقوف آدمی ہیں ان کی بات سنی جائے گی، یہ ہے جمہوریت۔ اگر 1 لاکھ آدمی ہے ان میں سے 1000 آدمی پڑھا لکھا ہے، بڑا شاندار ہے، بڑا اچھا سوچتا ہے، بڑی اچھی اس کی منطق ہے، وہ 1000 لوگ جو وہ بڑے شاندار طریقے سے اپنی لائف گزارتے ہیں، دنیا کو بہتر کر سکتے ہیں، تو ان 1000 آدمیوں ان کی رائے سے محترم نہیں ہوگی۔ 99,000 لوگ جو باقی پڑھے لکھے نہیں ہیں یا ان کو اتنی سمجھ نہیں ہے، تو جہاں پر 51% لوگ جو بات کہہ دیں گے وہ بات درست ہوگی، تو یہاں مینوپلیٹ کرنے کا بڑا مارجن ہوتا ہے۔ آپ کے پاس دولت، آپ چمک دھمک دکھا سکتے ہیں، آپ اچھا پروپیگنڈا کر سکتے ہیں، آپ جھوٹ کو سچ ثابت کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کو بے وقوف بنانے کا اور مجمع لگانے کا ہنر جانتے ہیں، تو جمہوریت آپ کے لیے بہترین چیز ہے۔ پاکستان میں بھی ترکی میں بھی ڈیموکریٹک ہے۔ میں جمہوریت کے بارے میں سوچتا ہوں، جمہوریت میں بہت ساری چیزیں اچھی بھی ہیں لیکن بہت ساری چیزیں بری بھی ہیں، یہاں پہ سروں کی گنتی ہوتی ہے، یہ نہیں دیکھا جاتا یہ کون ٹھیک ہے کون غلط ہے۔ اگر ایک آدمی وہ بہت بڑا کرپٹ ہے، بے ایمان ہے، فراڈیا ہے، اس نے بہت لوٹ مار کی ہے، اس کا کردار بھی برا ہے اور وہ ویسے بھی نقصان دہ ہے، اگر وہ لوگوں کو اچھا بے وقوف بنا لیتا ہے تو وہ لمبے عرصے تک لوگوں کا حکمران رہ سکتا ہے۔ جمہوریت وہاں سوٹ کرتی ہے جہاں لوگ پڑھے لکھے ہوں، سمجھدار ہوں، ان کو یہ پتا ہو کہ ان کے لیے اچھا کیا ہے، ان کے لیے برا کیا ہے، وہ اپنے اچھے برے کو سمجھتے ہوں، لالچ اور کسی دما کے بغیر وہ کسی کو ووٹ ڈالتے ہیں۔ جمہوریت سوٹ کرتی ہے۔ تیسری خصوصیات ریپبلک کی، طاقت لوگوں اور ان کے منتخب نمائندوں کی ہو، اقتدار اعلیٰ جو ہے وہ عوام کی امانت ہے۔ یہ ترکی میں کہتے ہیں، ہمارے ہاں اللہ تعالیٰ سب سے طاقتور ہے، اقتدار جو ہے اللہ تعالیٰ کا ہے، لیکن یہ طاقت کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام ہے، اور ہمارا آئین لگ بھگ ایسے ہی کہتا ہے۔ یہ سیکولر والا پوائنٹ ہے، یہ الگ۔ اب یہ سیکولر والا پوائنٹ ہے، اس کو لے کر طیب اردگان کافی تکلیف میں ہے اور ممکن ہے وہ اس کو تبدیل کرنا چاہیں گے۔ اس موقع پر انہوں نے ایک اور سٹیٹمنٹ بھی دیا ہے، یہ ان کا انسپیکٹڈ سٹیٹمنٹ تھا، ان کو یہ نہیں کہنا تھا کہ اچانک کہہ دیا۔ کیوں کہا؟ یہ آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ لیکن طیب اردگان کیا کرنے جا رہے ہیں؟ وہ 2023 سے پہلے تمام قوانین ختم کر دینا چاہتے ہیں جو 1923 سے بننا شروع، یعنی جب دباؤ تھا ترکی پر، خلافت عثمانیہ کو ختم کر دیا گیا تھا اور ترکی کی سلطنت کو جو 3 براعظموں تک پھیلی ہوئی تھی اس کو بہت محدود کر دیا گیا تھا۔ 40 نئے ممالک بنا دیے گئے تھے، ان کے اقتدار پر ان کی اساسیں ضبط کر لیے گئے تھے اور 100 سال کے لیے ایک معاہدہ لوزان ہو گیا تھا، 2023 میں ختم ہو رہا تو ترکی بند کیا گیا تھا۔ پھر ایک سیکولر ترکی بنا، ڈرا ہوا، سہما ہوا، دباؤ کا شکار۔ وہ یہ کوشش کرتا رہا کہ کسی طرح یورپ کو، پوری دنیا کو خوش کرے، بڑے لمبے عرصے تک یورپی یونین کا حصہ بننے کے لیے زور لگاتا رہا، منتیں کرتا رہا، لیکن آج کا ترکی اسلامی قوت بن رہا ہے کچھ حد
तक इसके पास लीडरशिप भी है। इस लीडरशिप के साथ खड़ी होने वाली आवाम भी है और लोगों ने साबित किया, टैंकों के आगे लेट गए, फौज के साथ लड़ गए जब तैयब उर्दुगान ने उनको आवाज दी एक नामालूम जगह से। ये वजह है कि यहाँ के लोग इस्लाम के बहुत करीब आए, यानी तैयब उर्दुगान ने आया सोफिया मस्जिद को दोबारा बहाल किया 80 साल के बाद। ये सिर्फ नाम के सेकुलर रह गए। जो पूरी दुनिया में मुसलमानों के खिलाफ जुल्म सितम हो रहा है पूरी दुनिया में, उसके लिए इन्होंने आवाज उठाई और इस्लामी तालीमात के फरोग के लिए काम किया है। तुर्की के अंदर वहाँ जो तालीम है इसमें इस्लाम के अंसर को शामिल किया है, तो ये मुख्तलिफ तुर्की है, तो इसका आइन भी मुख्तलिफ होगा। ये सोचकर तैयब उर्दुगान चल रहे हैं। मुखालिफिन ये कहते हैं 2023 का इलेक्शन जीतने के लिए ये कर रहे हैं, लेकिन तैयब उर्दुगान और उनके साथियों का मानना है कि उनको 2023 से पहले तुर्की के अंदर वो तमाम कवानीन खत्म करने हैं जो सेकुलर किस्म के हैं और मगरिब की गुलामाना किस्म की सोच के ऊपर मबनी है। उनसे निकलना है। अब 2023 बहुत करीब है, कुछ दिन बाकी है। वो बहुत कुछ करने वाले हैं जिससे राह हमवार हो जाए और आने वाली क़यादत को इन मसाइल का सामना न करना पड़े जिनमें से गुज़श्ता सालों से तैयब उर्दुगान गुजरे। वो मुसलमानों की एक नई दुनिया का आगाज करने जा रहे हैं। क्या वो ऐसा कर सकेंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करते हुए फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह कीजिए। हमारी अगली वीडियो आने तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।